बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम ख़वातीनो हज़रात, इस्लामिक सोल्यूशन चैनल की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में आपको मुत्तहिदा अरब अमारात के दारुल हुकूमत दुबई के अंदर एक कुरान पार्क जो बनाया गया है उस हवाले से मालूमात फराहम करेंगे। ये कुरान पार्क अपनी नौइयत का सबसे मुनफरिद पार्क है। इस रुए ज़मीन पर यह वो पहला पार्क है जिसको कुरान की निस्बत से या कुरान से मंसूब किया गया है। इस पार्क की तफसीलात क्या हैं, इसके अंदर कुरान के और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से मोजज़ात को हकीकी शक्ल में इकट्ठा किया गया है और कुरान के अंदर मौजूद वाक़यात को किस तरह से मॉडल्स की शक्ल में बनाकर वहाँ पर आवेज़ा किया गया है। मोहतरम ख़वातीन हज़रात, इस पार्क की कोई टिकट नहीं रखी गई। ये सबसे अहम और सबसे खुश आइंद बात है कि कोई टिकट नहीं रखी गई। कोई मुल्की या गैर मुल्की सयाह यानी कोई मुसलमान या गैर मुस्लिम सयाह अगर इस पार्क में जाना चाहे तो वो जा सकता है और इसके अंदर मौजूद इस्लाम के मोजज़ात को देख सकता है। इससे आपको मालूम है कि किस कदर फ़ायदा इस्लाम को पहुंच सकता है। इस पार्क में जाकर और इस्लाम के मोजज़ात को देख और सुनकर गैर मुस्लिम इस्लाम को बेहतर तरीके से जान सकेंगे, रसूलुल्लाह की दावत को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ भी सकेंगे। इससे पहले आगे बढ़ें और पार्क की मुकम्मल तफसीलात आपको बताएं, इस्लामिक सोल्यूशन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। ख़वातीन हज़रात, दुबई शहर में खुलने वाला ये फ्री पार्क 60 एकड़ अराजी के ऊपर तामीर किया गया है। जैसा पहले बताया, इस पार्क की कोई एंट्रेंस टिकट नहीं रखी गई और उसके साथ साथ इस पार्क को पूरा हफ्ता 7 दिन खोला जाता है और हर दिन यहाँ पर हजारों सयाह आकर इस पार्क को देख रहे हैं। ये पार्क गुज़िश्ता माह ही खोला गया है और इस पार्क में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत से मोजज़ात रखे गए हैं, यानी वाक़या मेराज का मॉडल बनाकर रखा गया है। चांद को 2 टुकड़े करने के मॉडल को भी बनाकर लोगों के लिए पेश किया गया है कि किस तरह से चांद के 2 टुकड़े किए गए, उसके मुताल्लिक मुकम्मल मालूमात और उसका मॉडल वहाँ पर आवेज़ा किया गया है। इसके साथ साथ कुरान करीम फुरकान हमीद में जिन पौधों का जिक्र किया गया है, अल्लाह पाक की ज़ात ने जिन जिन दरख्तों, जिन जिन फूलों और जिन जिन अजनास का जिक्र किया है उनको इस पार्क में इकट्ठा किया गया है। आप जानते हैं कि ये पौधे मुख्तलिफ दर्जा हरारत पर बनते हैं, लेकिन इस पार्क में इन पौधों को एक स्पेशल ग्लास सेल के अंदर रखा गया है। जी हाँ, वो ग्लास सेल जिसका दर्जा हरारत कंट्रोल्ड है, जिसके अंदर मसनूई तौर पर दर्जा हरारत को कंट्रोल किया गया है और उसी ग्लास सेल के अंदर कुरान करीम में जिन पौधों, जिन फलों, जिन दरख्तों को मेंशन किया गया है वो रखे गए हैं, जैसा कि अनार, गंदम, अदरक, छल्ली, प्याज वगैरह। ये वो तमाम पौधे हैं जिनको कुरान करीम फुरकान हमीद के अंदर अल्लाह पाक की ज़ात ने मेंशन किया है, इनको लिखा है। इसी तरह वो तमाम गार जिनके अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में क़याम किया, जैसा कि गार हिरा या गार सौर, इन गारों के मॉडल्स भी बनाकर इस कुरान पार्क के अंदर रखे गए हैं। गैर मुल्की सयाह और मुल्की सयाह जब इस पार्क का दौरा करते हैं और गार हिरा के मॉडल को देखते हैं और वहाँ पर लिखी हुई मुकम्मल दास्तान रसूल को पढ़ते हैं तो उनके दिल में कुरान की मोहब्बत जागती है, उनके दिल में इस्लाम की मोहब्बत जाग जाती है और ये गैर मुस्लिमों को इस्लाम की छतरी तले लाने का एक इंतहाई बेहतरीन मॉडल और एक इंतहाई बेहतरीन आइडिया भी है। एक और खूबसूरत बात जो इस कुरान पार्क के हवाले से डायरेक्टर जनरल दाऊद अब्दुर्रहमान अल हजीरी, जो कि दुबई म्यूनसिपैलिटी के डायरेक्टर हैं, दुबई बल्दिया के डायरेक्टर हैं, उनकी जानिब से बताया गया कि इस पार्क की कोई दीवारें हमने नहीं रखी। इस पार्क की दीवारें ना रखने का और इस पार्क का मॉडल कुरान पाक की शक्ल या किताब की शक्ल का बनाने का मकसद ये था कि लोगों को बताया जाए कि कुरान एक ऐसी अल्लाह की किताब है कि जिसको पढ़ने पर किसी पर कोई पाबंदी आयद नहीं। पूरी दुनिया के लोग इस किताब को पढ़कर यहाँ से हदायत समेट सकते हैं। नेज़ इस्लाम को भेजा ही पूरी इंसानियत के लिए गया है। नेज़ इस पार्क के एक एक ईंट को इस्लामी तहजीब व सकाफत और अरब कल्चर को देखते हुए लगाया गया है। नेज़ इस पार्क के हर हर कोने से इस्लाम की तहजीब और सकाफत झलकती है।
سامعین، اس کے ساتھ ساتھ قرآن کریم میں سورہ الکہف میں اللہ پاک نے صحابہ کہف کے واقعے کا ذکر فرمایا ہے۔ اسی طرح سے اس پارک کے اندر ایک الکہف کیو یعنی الکہف غار بھی تعمیر کیا گیا ہے، اور اس مکمل داستان کو انگریزی عربی زبان میں وہاں پر تحریر کیا گیا ہے تاکہ لوگ جب آئیں تو اصحاب کہف کی داستان پڑھیں، ان چند لوگوں کی داستان جنہوں نے اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے ظالم بادشاہوں سے پناہ لی اور اللہ پاک نے کس طرح سے ان کی مدد فرمائی۔ دبئی بلدیہ کے ڈائریکٹر نے مزید بتایا کہ اس پارک کو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ خاص طور پر غیر مسلموں کی توجہ اسلام کی جانب مبذول کروائی جائے، یعنی عرب کلچر اور غیر عرب کلچر کے درمیان ایک ایسا پل تعمیر کیا جائے کہ لوگ اسلام اور عرب کے کلچر کو اچھے طریقے سے سمجھ سکیں، اور اگر لوگ اس کلچر کو اچھے طریقے سے سمجھ گئے اور اس کے اندر موجود اچھائیوں کو، یعنی جو اسلام نے اچھائیاں اس کلچر کے اندر پروان چڑھائی ہیں، ان کو غیر ملکی یا غیر مسلم سمجھ گئے تو اسلام کے زیادہ قریب آئیں گے، اور آپس میں تمام مذاہب اور آپس میں تمام کلچر یعنی ثقافتوں اور تہذیبوں کے درمیان ہم آہنگی بڑھے گی۔ اس کے علاوہ اس قرآن پارک کی جو اور اہم اور سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اس پارک میں قرآن پاک کے واقعات اور قرآن پاک کے اندر موجود وہ جو سائنسی نقطے ہیں ان کے حوالے سے بھی بندوبست کیا گیا ہے۔ ان سائنسی نقطوں کے ماڈلز بنا کر اس پارک کے اندر نمائش کے لیے پیش کیے گئے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو بتاتے چلیں، قرآن پاک میں آج سے 1400 سال پہلے اللہ پاک نے انسانیت کو بتا دیا تھا کہ یہ زمین اپنے مدار میں گھومتی ہے، لیکن سائنسدانوں نے یہ حقیقت بہت عرصے بعد دریافت کی۔ تو اس پارک کے اندر قرآن مجید کی اس آیت کا سائنٹیفک ماڈل بنا کر پیش کیا گیا ہے، اور آنے والے سیاحوں کو باور کروایا گیا ہے کہ قرآن خدا کی ایک سچی اور حقیقی کتاب ہے۔ اس کے اندر سائنس کا وہ علم بھی موجود ہے جس کو سائنسدانوں نے بہت بعد میں ڈسکور کیا۔ اسی طرح انسان کے پیدا ہونے کی داستان کو بھی، جو کہ بایولوجیکل سائنس نے بہت بعد میں دریافت کی، اس کو بھی قرآن کریم کے اندر اللہ پاک نے 1400 سال پہلے بڑی تفصیل سے بیان فرما دیا تھا، اور اس کا ماڈل بھی، اس کا سائنٹیفک ماڈل بھی بنا کر اس پارک کے اندر رکھا گیا ہے۔ نیز قرآن کریم کو اور اس کے اندر موجود واقعات کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پاک کے معجزات کو انتہائی پرکشش انداز میں پیش کیا گیا ہے تاکہ دیکھنے والے اپنی توجہ اس سے مت ہٹا سکیں اور اس کی جانب ان کی توجہ مبذول رہے۔ نہ صرف وہ اس کو خود دیکھیں بلکہ جب اپنے ملکوں، اپنے معاشروں میں جائیں تو وہاں جا کر اس پارک کا ذکر کریں تاکہ مزید لوگ اس کو دیکھنے دبئی آئیں۔ اس سے ایک تو دبئی کی بلدیہ کو فائدہ یہ ہوگا کہ دبئی میں سیاحت کو پروان ملے گی، دبئی کی سیاحت پروان چڑھے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ دین اسلام کا کلچر اور عرب دنیا کے کلچر کو پوری دنیا میں پذیرائی حاصل ہوگی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس پارک کے کھلتے ہی اس کا افتتاح ہونے سے لے کر اب تک ہزاروں لوگ اس پارک کو وزٹ کر چکے ہیں، اس کے دورے پر ہیں۔ بچے اس پارک میں خاصی دلچسپی لے رہے ہیں۔ اس پارک کے اندر دیگر سہولیات کو بھی فراہم کیا گیا ہے، جیسے بچوں کے لیے پلینگ ایریا بنایا گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ فری وائی فائی کی سہولت، واک اور سائیکلنگ کے لیے بھی مختلف ٹریکس تعمیر کیے گئے ہیں، اور ان تمام سہولیات کو فراہم کرنے کا مقصد صرف یہی تھا کہ زیادہ سے زیادہ سیاحوں کو اس قرآن پارک کی جانب اٹریکٹ کیا جائے۔ اور چونکہ آپ کو جیسے پہلے بتایا ہزاروں لوگ اس پارک کو وزٹ کر چکے ہیں، اور اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہ پارک ایک کامیاب تجربہ ہونے کے ساتھ ساتھ باقی مسلم دنیا کے لیے ایک مثال بھی ہے۔ مسلم حکومتوں کو چاہیے کہ وہ دین اسلام سے متعلق کلچر، تہذیب اور واقعات پر مشتمل ایسے پارک بنائے تاکہ مقامی آبادی اور غیر ملکی آبادی کی توجہ اسلام کے کلچر کی جانب ہو سکے۔ ہم جانتے ہیں کہ انسانی فطرت ان چیزوں سے اثر لیتی ہے۔ لوگ جس چیز کو ماڈل کی شکل میں دیکھتے ہیں اپنی زندگی میں بھی اس کو اپنانے کی، اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ پارک پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے ایک مثال بنے گا اور بہترین پروجیکٹ کی تکمیل پر خراج تحسین کی مستحق ہے، اور پورے عالم اسلام کو دبئی کی حکومت کا مشکور ہونے کے ساتھ ساتھ
اپنے ممالک میں ایسے ہی قرآن پارکس کو تعمیر کرنا چاہیے۔ اسلامک سلیوشن چینل کی اس ویڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ ایک نئے موضوع اور ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔